के सपने मेरी झोली में, एक छोटी सी बात मैं अना में पड़ गई, जिद की आग में हद से आगे बढ़ गई, खुला लेके बैठी हूँ अब तन्हाई है, मेरी अना ही मेरी तबाही लाई है, काश मैं समझ जाती वक्त का इशारा, हर नए दिन का होता पैगाम नया प्यारा। मेरी बेटी भी नानी बन चुकी है, मेरे बच्चे जवान हैं, दिन रात नन्हे मुन्ने बच्चों की आवाज़ें सुन के दिल खुश होता है, लेकिन जब ये कहानी मेरी नज़र से गुज़रती है, मेरे दिल के आंगन से गुज़रती है, तो मेरी चीखें निकल जाती हैं। उस बाप पर क्या बीतती होगी जिसकी बेटी महज अपनी अना के लिए खुला लिए अपने घर में बैठी है और उसको इस पूरी मुआशरत में कबूल करने के लिए कोई तैयार नहीं है। काश हम अपनी बेटियों की सही खतूत पर तरबियत कर सकें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। छोटी छोटी बातें जो घर बर्बाद कर देती हैं, उसमें बसा औकात इंसान की माजी परस्ती का दखल होता है और बसा औकात अपनी अना का दखल होता है, और इससे भी बढ़कर बसा औकात ये है कि इंसान जो है वो अपनी नरगसीयत को बरकरार रखना चाहता है और अपनी आदत अपने मामलात को दूसरों पर तरजीह देता है। हर नया सूरज जो उगता है वो नया पैगाम लेके आता है, हर नया दिन जो है वो हमें बताता है कि आज का दिन हर एतबार से गुज़श्ता कल से मुख्तलिफ होगा और आने वाला कल इससे भी मुख्तलिफ होगा। मैं आपको मुख्तसर सी, इंतहाई मुख्तसर सी कहानी सुनाता हूँ। एक बच्ची की शादी हो गई और वो अच्छे घराने से थी, खाते पीते घराने से थी। माँ बाप ने जो कर सकते थे उसके लिए किया। वो आई। हमारे यहाँ एक पंजाब में रवाज है कि दुल्हन कुछ दिन काम नहीं करती और जिस दिन वो काम करती है उसका पकाया हुआ खाना जो है वो लोगों में तकसीम किया जाता है। खैर दिन गुजर गए, उसने खाना पकाया, बहुत अच्छा खाना बनाया, लोगों में तकसीम किया, लोग बहुत खुश थे। सास फूली नहीं समा रही थी कि हमारी दुल्हन बहुत कुछ बनाना जानती है। कुछ दिन गुजर गए तो वो किचन में कोई काम कर रही थी, तो उसकी नंद ने कहा कि भाभी ऐसे कर लें। तो उसने कहा नहीं, हमारे यहाँ तो ऐसे होता है, हम वहाँ ऐसा करने के आदी हैं, मैं तवील मुद्दत से ऐसे ही कर रही हूँ। तो उसने कहा कि भाभी फिर हमें सिखा दीजिए, हम जैसे आप करते हैं हम वैसा करना शुरू कर देंगे। उसने कहा नहीं ठीक है, तुम अपने तरीके से करो, मैं अपने तरीके से करूँगी, मैं तो अपना तरीका नहीं बदल सकती। तो उसने कहा कि मैं आपको बदलने के लिए नहीं कह रही, मैं तो ये कह रही हूँ कि मुझे बता दीजिए कैसे करना है। उसने कहा कि आप बातें बड़ी बनाती हो, तुम अपने तरीके से करो, मुझे अपने तरीके से करने दो। तो उसने कहा भाभी इसमें नाराज़ होने वाली तो बात ही कोई नहीं है, मैं तो सिर्फ ये कि अगर आप अपना तर्ज़ अमल जो है उसको नहीं, वो हमारे तरीके से नहीं करना चाहती तो हम खुद को बदल लेते हैं। तो उसने कहा कि तुम ये साबित करना चाहती हो कि तुम्हारा दिल बड़ा है और तुम कुर्बानी देना जानते हो, सेक्रीफाइस करना जानते हो, और मुझको मेरे पेरेंट्स ने ये नहीं सिखाया। आप कहना क्या चाहती हैं? ये दोनों जब आवाज़ें बुलंद हुई तो सास आ गई और उसने कहा क्या हो रहा है? उसने कहा कि ये बात है। कहा तो कोई बात नहीं, आपकी भाभी जो हैं वो आई हैं, तो वो
دیر سے مطلب وہ ایک کام کر رہی ہیں اپنے گھر میں، تو اس میں کون سی ایسی بات ہے بیٹے، تم خود کو تبدیل کرو۔ اس نے کہا امی جی میں نے یہی تو کہا ہے کہ بھابھی میں تبدیل کرنے کے لیے خود کو تیار ہوں، لیکن بھابھی نالاں ہو گئی ہیں۔ بس وہ شام ہو گئی، اس دن جو دوپہر کی چائے تھی وہ اس نے ان کے ساتھ نہیں پی، وہ الگ اپنے کمرے میں رہی۔ اس نے کہا میری طبیعت خراب ہے۔ شام کو شوہر اپنے بزنس سینٹر سے گھر لوٹا تو شی واز ناٹ ویل۔ وہ اس نے کہا کدھر ہے، ملے، ملاقات کی، ساری باتیں بتائیں۔ تو اس نے کہا کہ جب میری بہن خود کو تبدیل کرنے کے لیے تیار ہے تو اس میں آپ کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے شور مچانا شروع کر دیا کہ آپ بھی اسی کی حمایت کر رہے ہیں۔ اس نے کہا اسے حمایت کی کیا بات ہے، میں تو تیری حمایت کر رہا ہوں کہ آپ کا طرز عمل کو ہم اپنا لیتے ہیں۔ اس نے کہا اچھا ایسا کریں کہ ابھی آپ ایسے کریں، مجھے میری والدہ کے یہاں ڈراپ کر دیں، جب کچھ دنوں بعد میری طبیعت سنبھل جائے گی تو میں آپ کو بتاؤں گی، مجھے آ کے لے جائیے گا۔ جو لڑکے کی والدہ تھی بچے کی، وہ بہت سیانی عورت تھی۔ اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا اس وقت ڈسٹرب ہے تو اس کو چھوڑ آئیں آپ، کوئی بات نہیں، اور وہاں کچھ بھی نہ بتائیے گا تاکہ اس کی والدہ پریشان نہ ہو۔ اس نے جاتی دفعہ لڑکی نے کہا کہ وہ کیا بتائیں گے، میں ان کو بتاؤں گا کہ بتاؤں گی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ خیر یہ لوگ چلے گئے، 2 دن 4 دن، ہفتہ۔ ایک دن ادھر سے فون آیا، اس کی لڑکی کی والدہ نے فون کیا کہ کیا وجہ ہے، یہ بجھی بجھی رہتی ہے، پریشان رہتی ہے، اور ہمارا داماد بس ملنے آ جاتا ہے، کچھ دیر یہ بیٹھتے ہیں پھر وہ چلا جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ جب انہوں نے بہت ضد کی تھی، انہوں نے ساری بات بتائی۔ لڑکی کی والدہ نے کہا کہ اس میں بیٹا برائی تو کوئی نہیں ہے، انہوں نے کچھ ایسا نہیں کہا۔ تو اس نے کہا کہ مجھے پتا تھا آپ مجھ سے تنگ آ چکی تھی اور آپ نے میری شادی کی اور مجھے یہاں سے بس بھگا دیا۔ اس نے کہا کیا کرتے ہیں، میں آپ کی ماں ہوں، میں ایسا کیوں کروں گی۔ اس نے کہا بس کچھ بھی ہے، مجھے یہ لوگ اچھے نہیں لگتے، تو آپ بس مجھے فارغ کرائیں، میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو لیو ود دیم، میں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ وقتی طور پر ماں خاموش رہی کہ ابھی بات گرم گرم ہے، چند دنوں میں بچی ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن نہیں، بسا اوقات ہم نے اپنے بچوں کی تربیت ان خطوط پہ کی ہوتی ہے کہ وہ اپنی کسی بات سے سر منہ ادھر ادھر ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ وہ یوں سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو کہا ہے وہ وہی کے الفاظ ہیں۔ نئے گھر آئی سج کے ڈولی میں، تھے سکھ کے سپنے میری جھولی میں، ایک چھوٹی سی بات میں انا میں پڑ گئی، ضد کی آگ میں حد سے آگے بڑھ گئی، خلا لے کے بیٹھی ہوں اب تنہائی ہے، میری انا ہی میری تباہی لائی ہے، کاش میں سمجھ جاتی وقت کا اشارہ،